अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम सलाम। जोड़ ताज़ा खुशाला सिंगल है तो नहीं ठीक ठाक है? क्या हाल है? ठीक ठाक है। वो मेरी सीट फिर आपने कहीं और टका दी है। किधर सीट है? हाँ? मैं देख लेता हूँ असम्बली में सीट बैठने की, जिधर आप कहते हैं उधर ही आपको बिठा देते हैं, कोई मसला नहीं। बैरिस्टर गौर साहब, नहीं मैं तो बस सलाम करने आया। अच्छा बैरिस्टर गौर साहब, आपने नोटिफिकेशन जो आया था उस पर आपने तरदीद की थी कि सर इंशाल्लाह सेटिस्फाइड है, मैं सेटिस्फाइड हूँ। आप खुश हैं मरवत साहब? मैं मरवत से खुश है, मुझसे खुश है, ये पार्टी से खुश है, ये हमारा इंटरनल मामला है। देखिए ये इंटरनल मामले पे कोई बात नहीं करते हम, पार्टी के इंटरनल मामलात पे पब्लिक पे कोई बात नहीं करते। नहीं ये कर रहे हैं हमें सर बेफिक्र हो जाए और बात एक महीने फोत हो गया, एक महीने अगवा है, एक को आपने निकाल दिया, कल क्या रहे सर आप? नहीं मैं तभी आपको कह रहा हूँ इंशाल्लाह ताला अगवा वाला भी वापस आएगा, जिसकी पोतगी हुई अल्लाह ताला उसकी माफिरत करे, और ये जो है ना हमारे साथ ही खड़े। खान साहब को क्या बताएंगे मरवत साहब? सर इंशाल्लाह ये हमारा इंटरनल मामला, डोंट वरी इंशाल्लाह ताला। स्टेटस क्या है? स्टेटस बता दो। लेकिन नोटिफिकेशन पब्लिकली आप लोगों ने जारी किया मरवत? नहीं मुझे, मैं कल उस पर स्टेटमेंट दे चुका हूँ। देखो मैं सर उस पर स्टेटमेंट दे चुका हूँ कि वो मुझे नोटिफिकेशन का बिल्कुल पता नहीं था, न मुझे इल्म में था, बल्कि मुझे रात के वक्त पता चला था। यहाँ आपके एक साथी हैं, मैंने बल्कि इसका नंबर भी इसीलिए ब्लॉक किया था, उन्होंने मुझे कहा था कि ये है, साथ ही कहा मुझे कि इस किस्म का नोटिफिकेशन है, मैंने कहा था कि मेरे नॉलेज में नहीं है। आपको बताया नहीं देखो अच्छा मेरी बात सुने। देखो पब्लिकली नोटिफिकेशन, देखो मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। क्या हुआ है, उमर साहब जा रहे थे लाहौर, उन्होंने कुछ नहीं बताया। वो दूसरी है कि हमारे जो लोग नोटिफिकेशन ये करते हैं बताते हैं, वो सारे चूंकि अरेस्ट हो चुके थे, वहाँ नहीं थे, एक नया बंदा वहाँ बैठ गया था, उसको पूरा प्रोसेस का नहीं पता था, इसलिए इसमें कंफ्यूजन हुई है। लेकिन ये सुन तो ले बिल्कुल। देखो मैं एक मिनट मेरी बात सुनो, मैं ये कह रहा हूँ, देखे आप इंतजार करें, इंशाल्लाह ताला एक दो दिन रहे, अच्छी खबर आई। उमर अयूब साहब के होते हुए वजह है कि एक शख्स पे इल्जाम लगाया है हामिद खान ने। देखिए मैं आपको ये बताता हूँ, मैं ये आपको बताता हूँ। देखो अगर मेरा और हामिद खान साहब की व्यू में कोई फर्क है तो वो एक इंडिविजुअल मामला है, वो पार्टी पॉलिसी की बात अलग है। पार्टी पॉलिसी पे एक स्टैंड लिया जाता है और उसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है, और खान साहब को फिर दिया जाता है। इंशाल्लाह ताला एक दिन दो दिन सब्र कर ले, सब कुछ आपको क्लियर होगा। अच्छा जो अवामी रिएक्शन आ रहे हैं, क्या एक्शन लेंगे जिसने ये अपलोड किया, ये जो नोटिफिकेशन? सर थोड़ी बेफिक्र हो जाएगी, हमारे इंटरनल मामला। साहब ये बताइएगा, एक शख्स जो आपकी पार्टी के लिए ऐसे वक्त में खड़ा हुआ जब कोई और पार्टी मेंबर खड़ा होने को तैयार नहीं था, मैं ये आज कह रहा हूं, उसी शख्स को बार बार इस कटहरे में लाया जाता है कि वो है, मैं आपको है, एक और चीज देखिए, मैं आपको एक और चीज, मैं शायद वाहिद बंदा हूँ, मैंने असम्बली में फ्लोर ऑफ द हाउस पे वजीर आजम को कहा है कि लोग अपनों को जोड़ते हैं, आप अगर तोड़ेंगे तो आप लाखे से बनाएं। तो मैं अगर नोटिफिकेशन नहीं हो सकता। नकवी साहब ने पब्लिकली कहा कि बानी चेयरमैन पीटीआई के कहने पर ये मुझे बताया गया, मैं ये कह रहा हूँ, यस मुझे बताया गया। खान साहब के कहने पर हुआ है सर? नहीं देखो मुझे नहीं पता, क्योंकि उन्होंने जो अगर मुझे कहा तो सर देखो मैं आपको बताता हूँ, मैं मीटिंग में नहीं था, मुझे खान साहब ने नहीं कहा, लेकिन अगर उनको कहा तो कहा। अगर नोटिफिकेशन इशू हुआ तो इशू में तभी आपको कहें इंटरनल मामला से सिर्फ 2 दिन नहीं सर देखिए एक मिनट नहीं बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल ऐसी बात नहीं है, नहीं ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। गौर साहब आपने कहा कि अच्छी खबर आ सकती है, तो क्या ये रिवर्स भी हो सकता है? सर क्या चीज रिवर्स नहीं हो सकती, सब कुछ ये आई नहीं रिवर्स हो गई। सर मैं बैरिस्टर गौर साहब के बातों की तायीद करता हूँ। मेरे चेयरमैन हैं, हक और सदाकत के लिए खड़े हैं, और जो खान साहब का फैसला होगा और चेयरमैन बैरिस्टर गौर का फैसला होगा वो मुझे हर वक्त कबूल होगा। मरवत साहब मुलाकात कब करवा रहे हैं खान साहब से? ये तो मैं तो उसको हर वक्त कह रहा हूँ कि आज ही चले जाओ। हाँ लेकिन अगले दिन बैरिस्टर गौर साहब ने मुझे कहा है। देखिए मैं आपको एक बात बताऊँ, एक बात वेरी सिंपल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इसमें बड़ी कोशिश की गई, इसमें दराड़े हों, इसमें फॉरवर्ड ब्लॉक हो, इसमें फलाना हो। कल आप लोगों ने जलसा भी देखा, आपने अवाम को भी देखा, आपने हमारे जो कैंडिडेट है, मुझे मुमताज़ साहब के ये अल्फाज याद रहेंगे, उसकी डेथ हो गई, वो आखिरी वक्त बच्चों के पास जाना चाह रहा था, नहीं जा सका, वो बच्चों को छोड़ के खान के साथ खड़ा रहा कि मैं अगर बच्चों के साथ इस बीमारी में भी मिलूंगा
تو میرے خان صاحب کے سٹینڈ کمپرومائز ہو سکتا ہے. اس نے موت کو ترجیح دی. خان صاحب کے ریفرنس کو جو سٹینڈ ہے وہ سٹینڈ سے انہوں نے لے لیا. یہ والی بات انشاءاللہ تعالیٰ تسی تسلی رکھو. یہ ہمارا انٹرنل معاملہ. گور صاحب کیا یہ باتیں آپ گزشتہ روز جو پبلک ریئیکشن آیا جلسے کے اندر جس طریقے سے نعرے بازی کی مروت صاحب کے حق میں, میں آپ کو بتاتا ہوں, مجھے رات کے وقت ہوا ہے, کدھر نام ہے آپ کا بندہ یہاں موجود ہے, مجھے رات کے وقت آیا اور رات کے وقت میں نے اس کو کہا ہے. اس میں سے ایک نے مجھے لکھا تھا کہ جی یہ جھوٹ ہے, اس لیے میں نے اس کو بلاک کیا تھا. میں نے کہا میں نے زندگی بھر میں آپ کو بتاتا ہوں ریزن کیا ہے. میں نے آج تک کسی کو نہیں کہا آپ نے جھوٹ بولا. میں جب کہتا بھی ہوں تو میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے. میں اپنے الفاظ کی نہیں, ایک منٹ نہیں وہ ایک بات نہیں ہے. بات نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا. دیکھیں الفاظ نہیں بلاک وہ یہ میں نہیں کہہ رہا اس طرح. میں یہ کہہ رہا ہوں میں کبھی ایسا لفظ نہیں استعمال کرتا. میں کبھی کسی کو نہیں کہتا آپ جھوٹ بول رہے ہیں. میں کہتا ہوں شاید آپ صحیح نہیں کہہ رہے. میں اپنے الفاظ کا چناؤ, یہ ابھی نہیں, زمانہ قدیم سے. بلاک پہلے خان صاحب کرتے تھے سر, بلاک تو پہلے خان صاحب کرتے تھے, خان صاحب کرتے تھے. ایک منٹ ذرا میں دے دوں. جی یہ گفتگو آپ نے سنی. شیر افضل مروت اور بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ یہاں پر پارلیمنٹ پہنچے ہیں اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اب مروت صاحب اور کی واپسی ہو سکتی ہے. بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ ہاں وہ بات کریں گے خان صاحب سے. نہیں, مجھے تو چیئرمین صاحب نے اور بہت سارے لیڈرز نے کہا ہے کہ خان صاحب سے آپ مل لیں. میں خان صاحب سے مل رہا ہوں عنقریب ہی. اور یہ جو سارے جن لوگوں نے پاپڑ پکائے انشاءاللہ یہ پاپڑ انہی کو کھلائیں گے. غلطی کہاں ہوگی آپ سے, کون سی ایسی غلطی؟ غلطی کوئی نہیں ہے, غلطی کوئی نہیں ہے. غلطی جو ہے نا وہ آپ صرف زیادہ بولتے ہیں, شاید یہی غلطی ہے. باہر نکلتے ہیں کم وقت میں کدھر زیادہ بولتا ہوں, تم لوگ سوال اتنے زیادہ کرتے ہو. باہر جلسے وغیرہ زیادہ کرتے ہیں اس لیے شاید نہیں, میں اگر بولنے کی خواہش مند ہوتا نا تو شام کو 3 چینلوں یا 5 چینلوں پہ بیٹھا ہوتا. میں نے یہ موبائل پہ بلاگ لگائے ہوئے ہیں. آج کل میں کسی میڈیا کو آپ کے ساتھ, بیرسٹر صاحب نے بھی بلاک مجھے لگا دیا, آپ نے بھی بلاک, یہ پی ٹی آئی کر کہہ رہی ہے بلاک لگا. نہیں بات یہ نہیں ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں, دیکھیں اب آپ لوگوں کے ساتھ راستے میں کھڑے ہیں, پھر آپ سب دوست ہیں, آپ لوگوں کی وساطت سے ہمیں شناخت ملی ہے, تو آپ کو ہم نہ نہیں کر سکتے ہیں. باقی اگر کسی چینل پہ جانا ہوتا, میری خواہش ہوتی تو میں چینلوں پہ بیٹھا ہوتا. بہت ساری ریکویسٹ آتی ہیں, لیکن میں نہیں چاہتا ہوں کہ زیادہ بول جاؤں اور لوگوں کو ناراض کر دوں. جتنا بول گیا ہوں میرے خیال میں اسی پہ اکتفا ہونا چاہیے. کارکنوں کے بارے میں کیا کہیں گے سر؟ بڑا شدید کارکن زندہ باد. استعفیٰ دیں گے آپ؟ کارکن زندہ باد. پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. باضمیر لوگ ہیں, غیرتی لوگ ہیں, اپنے ضمیر کے مطابق وہ کھڑے رہے. کل ثوابی کے جلسے میں انہوں نے ثابت کر دیا. سر آپ سے استعفیٰ مانگا گیا ہے تو آپ دیں گے؟ نہیں, میری جگہ آپ دے دیں. میں دے دوں گا سر. اوکے تھینک یو. مجھ سے جس نے مانگا ہے وہ اس کا اہل نہیں تھا. جس نے مانگنا ہے وہ ہے خان, یا پھر وہ بیرسٹر گوہر صاحب کو کہتے, یا پھر مجھے بلاتے. یہ اچھا, یہ ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ. تصاویر بڑی نظر آئی ہیں, کیسا لگ رہا تھا آپ کو یہ دیکھ کے؟ ورکرز کی محبت ہے, اچھے اور برے میں تمیز کر سکتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں, جب یہ ظلم و جبر کا دور تھا تو میرے ساتھ نکلے تھے خیبر پختونخوا میں اور پورے پاکستان میں. اور ان لوگوں کو پتہ ہے کہ کیا کیا تکالیف ہم نے مل کے اٹھائی. یہ وہ لوگ ہیں جو جانتے ہیں کہ کون جیلوں میں گئے اور کون جو ہیں مفت میں بیٹھ کے آج کل چون سا آم چوس رہے ہیں.